प्यारे दोस्तों, एक जानी शख्स जब अपनी बेटी जैसी लड़की से जिना करने लगा तो अल्लाह का कैसा अजाब नाजिल हुआ। दोस्तों, जो लोग दूसरों की इज्जत खराब करते हैं एक दिन उनके साथ क्या होता है ये आप आज की वीडियो में बहुत अच्छी तरह जान जाएंगे। इसीलिए आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। दोस्तों, पुराने वक्तों की बात है कि एक मुल्क में बादशाह रहा करता था। यूं तो वो बादशाह बहुत ही इंसाफ पसंद और अपनी राया का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखने वाला था, लेकिन उसमें एक बुराई थी कि वो जब भी कोई जवान और खूबसूरत लड़की को देख लेता तो उसे उठवा कर अपने महल ले आता और एक रात उसके साथ गुजारने के बाद उसे छोड़ देता। ऐसा करने से उसकी ख्वाहिश तो पूरी हो जाती, लेकिन उस लड़की की जिंदगी खराब हो जाती। बादशाह का शिकार बनने वाली ज़्यादातर लड़कियां जिंदगी भर के लिए या तो सहनी मारीजा बन जाती या फिर अपनी ज़िंदगी खुद ही ख़त्म कर लेती थी। और इसके पीछे वजह ये थी कि बादशाह ताकत के लिए ख़ास किस्म की दवाई इस्तेमाल करता था और उस लड़की का जिस्म जिसमें भी ये दवाई इस्तेमाल करता था और उस लड़की के जिस्म में भी वो दवाई असर कर जाती थी, जिसका नतीजा कुछ ही दिनों में बहुत ही तबाह को निकलता था। लेकिन बादशाह पर इस दवाई का कोई बुरा असर नहीं होता था, क्योंकि वो इस दवाई का आदी हो चुका था। अगर बादशाह अपनी इस बुरी आदत से बहुत ज़्यादा बेजार भी था, लेकिन वो मजबूर था और चाह कर भी ये काम नहीं छोड़ सकता था। जिस दिन उसको लड़की नहीं मिलती थी उस दिन उसकी तबीयत बहुत ही ज़्यादा बिगड़ जाती थी। बादशाह ने इस काम के लिए अपने खास वजीर की ड्यूटी लगाई हुई थी कि वो रोज़ाना शाम को घोड़े पर बैठकर शहर के बाज़ारों में निकल जाता और चुन कर खूबसूरत लड़कियां पसंद करता था और उनके घर वालों को मुंह मांगी रकम देकर लड़कियां खरीद लेता। फिर तमाम लड़कियां बादशाह के सामने पेश करता और जो भी लड़की बादशाह को पसंद आ जाती बादशाह के साथ रात गुजारने के लिए ले जाता और बाकी तमाम लड़कियां वापस भेज दी जाती थी। लेकिन वापस भेजने से पहले वजीर उन लड़कियों को अपने कमरे में ले जाता था और एक एक पाई उनके जिस्म से वसूल करता था। यूँ समझ लीजिए कि एक तरफ तो बादशाह इंतहा रहम दिल और नेक इंसान था और दूसरी तरफ को अपनी फितरत से मजबूर होकर राया की लड़कियों को बर्बाद कर रहा था। लोग इतनी दौलत देख कर खामोशी से अपनी बेटी बादशाह को पेश कर देते थे और कोई अगर शख्स अपनी बहन या बेटी देने से इनकार करता तो वजीर अपने सिपाही बुलाकर जबरदस्ती लड़की को उठवा कर महल ले जाता। उस वक्त मजीद गुजरा तो बादशाह का एहसास नदामत हद से ज़्यादा बढ़ गया। उसका ज़मीर उसे बर वक्त मुलामत करता और बुराई से रोकता था। कई बार बादशाह ने खुद से वादा भी किया कि वो आज के बाद ऐसा गलत काम नहीं करेगा, लेकिन अगले दिन जब वजीर उसके सामने हसीन लड़कियां लेकर आता तो बादशाह अपना वादा भूल जाता और फिर से वही गुनाह करना शुरू कर देता। दरअसल कहानी कुछ ऐसे बन गई थी कि वजीर को खुद भी बादशाह की तरफ से खूबसूरत लड़कियों से बदकारी का चस्का लग गया था। वो एक लड़की बादशाह को पेश करता तो बाकी 2-3 लड़कियों को अपने घर ले जाता था और कुछ दिन उनको पास रखकर अपना दिल बहलाता और फिर वापस उनको घरों में पहुंचा देता। जब भी बादशाह वजीर के सामने बुराई छोड़ने की बात करता तो वजीर उसको ऐसे तरीके से मुत्तमीन करता था कि बादशाह उसकी बातों में आ जाता था। वजीर की बीवी तो नहीं थी, वो बहुत अरसे पहले दुनिया से रुखसत हो गई थी, लेकिन उसकी एक जवान और बहुत ही खूबसूरत बेटी थी जो बहुत ही ज़्यादा नेक थी। वो इतनी ज़्यादा परहेजगार थी कि सारा दिन रोज़ा रखती और रात का पेस्टर हिस्सा इबादत में गुजार देती। वो बादशाह और अपने वजीर बाप की बुरी आदतों से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। वो हर वक्त इनको हिदायत के लिए दुआ करती और दिल ही दिल में उन सारी लड़कियों के बारे में सोचा करती थी जो उनके वजीर बाप और बादशाह की हवस का शिकार बनकर अपनी ज़िंदगियां बर्बाद कर बैठी थी। वो तो बहुत परेशान और उदास हो जाती थी, लेकिन वो अपने बाप को समझा भी नहीं सकती थी, क्योंकि वो खुद एक जवान लड़की थी और किस तरह अपने मुँहों से अपने बाप से ऐसी बातें करती। लिहाजा वो सिर्फ उसकी हिदायत के लिए दुआ ही कर सकती थी, तो वो करती रहती थी। एक दिन बादशाह का दिल बहुत ही बेचैन था। वो सारे काम धंधे छोड़कर खामोशी से महल की छत पर चढ़ गया
اور آس پاس کا نظارہ دیکھنے لگا کہ اچانک اس کے کانوں میں کسی لڑکی کے رونے کی آواز آئی تو وہ حیران ہو گیا اور آگے بڑھ کر اس نے آواز کی طرف جھانکا تو کیا دیکھا کہ ساتھ والا گھر جو کہ اس کے وزیر کا تھا، وہاں صحن کے بیچ ایک جوان اور انتہائی خوبصورت لڑکی جا نماز پر بیٹھی دعا مانگ رہی تھی اور ساتھ ساتھ ہچکیوں میں رو رہی تھی۔ بادشاہ کا تجسوی انتہا کو پہنچ گیا اور وہ کان لگا کر سننے لگا کہ لڑکی دعا میں کیا مانگ رہی ہے۔ پھر اس کی حیرت کی انتہا رہی جب اس نے سنا کہ وہ خوبصورت لڑکی رو رو کر اس کے اور اپنے باپ کے لیے ہدایت کی دعا مانگ رہی تھی۔ بادشاہ اس لڑکی کی دعا سننے میں اتنا مشکل ہو گیا کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ بھی ہچکیوں میں رونے لگ گیا۔ اس کا دل پلٹ چکا تھا اور اس نے وہاں کھڑے کھڑے سچے دل سے توبہ کر لی تھی اور دن میں ارادہ کر لیا تھا کہ وہ آج کے بعد کبھی بھی لڑکی سے گناہ نہیں کرے گا، چاہے وہ مر ہی کیوں نہ جائے۔ وہ قبولیت کی گھڑی تھی، شاید کہ اس کی دعا قبول ہو گئی۔ پھر اس لڑکی نے جانماز سمیٹ لی اور اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ بادشاہ یہ تو جانتا تھا کہ یہ گھر اس کے وزیر کا ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ خوبصورت لڑکی کون ہے جو رو رو کر اس کی ہدایت کے لیے دعا کر رہی تھی۔ بادشاہ نے فاطمہ کو بلایا اور اس لڑکی کا حلیہ بتا کر اس کے بارے میں پوچھنے لگا۔ پھر فاطمہ نے جواب دیا، حضور، یہ تو آپ کے وزیر کی اکلوتی بیٹی ہے جو انتہائی عبادت گزار ہے۔ بادشاہ کو مریض کو جاننے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ وہ اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ چکا تھا۔ وہ محل کی چھت سے نیچے اترا تو اس کا دل کیوں ہلکا پھلکا ہو گیا تھا، جیسے اس نے کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہ ہو۔ بادشاہ نے اس وقت صدقہ کیا اور بہت سے غریبوں میں کھانا تقسیم کیا۔ جب شام ہوئی تو بادشاہ کا وزیر 3 خوبصورت لڑکیاں لے کر اس کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ حضور، ان میں سے ایک اپنے لیے پسند کر لیجئے۔ لیکن بادشاہ سچی توبہ کر چکا تھا، لہٰذا اس نے وزیر کو سختی سے منع کر دیا کہ آج کے بعد تم میرے لیے کوئی لڑکی نہیں لاؤ گی، ان تینوں کو عزت کے ساتھ ان کے گھر چھوڑ آؤ۔ یہ سن کر وزیر پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ اگر بادشاہ نے اس کام سے اچھی توبہ کر لی تو وہ مفت میں حسین زمین لڑکیوں سے کیسے لطف حاصل کرے گا۔ بادشاہ کو قائل کرنے لگا کہ یہ کام آپ کا حق ہے اور یہ کام تو آپ ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں، لیکن بادشاہ نے اس کی ایک نہ مانی۔ جب وزیر اپنی باتوں سے باز نہ آیا تو بادشاہ نے اچانک کہا کہ ٹھیک ہے، میں یہ کام کرنے کو تیار ہوں، لیکن لڑکی میں پہلے سے پسند کر چکا ہوں۔ تو وزیر جلدی سے بولا کہ آپ حکم کریں، میں لڑکی آپ کی خدمت میں حاضر کر دوں گا۔ پھر بادشاہ نے جواب دے کر کہا کہ آج میں چھت پر گیا تھا تو تمہاری بیٹی مجھے صحن میں نظر آئی۔ با خدا اس جیسی حسین تو میں نے آج تک اپنی پوری زندگی میں کبھی نہیں دیکھی، آج رات میرے لیے وہی لے آؤ۔ بادشاہ کی یہ بات سن کر وزیر لرز گیا۔ وہ اپنی اکلوتی بیٹی سے بہت ہی زیادہ پیار کرتا تھا اور کبھی بھی اس کے لیے ایسا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ پھر وہ بھی جانتا تھا کہ جو لڑکی بادشاہ کے ساتھ ایک رات گزار لے یا تو وہ پاگل ہو جاتی ہے یا مر جاتی ہے۔ وہ اپنی بیٹی کی ایسی حالت کیسے برداشت کر سکتا تھا؟ بادشاہ کے پیروں میں گر گیا اور معافی مانگنے لگا، لیکن بادشاہ اپنی بات سے پیچھے ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ میرا حق ہے اور یہ کام تو میں ہمیشہ سے کرتا آیا ہوں۔ وزیر پیروں میں گر کر بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ پھر بادشاہ کہنے لگا، مجھ سے ایک وعدہ کرو کہ آج کے بعد کسی اور لڑکی کو پریشان نہیں کرو گے اور نہ ہی مجھے ایسا گناہ کرنے پر قائل کرو گے۔ وزیر نے فوراً وعدہ کر لیا اور بادشاہ سے کہا کہ وہ سچے دل سے توبہ بھی کر چکا ہے۔ پھر بادشاہ نے اسے اٹھا کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ پیارے دوستوں، اس طرح ایک نیک لڑکی کی دعا نے یہ کر دکھایا کہ دونوں گناہوں سے توبہ کر گئے اور سچے دل سے اللہ کی طرف راغب ہو گئے اور نیک راہ پر چلنے لگے۔ تو دوستوں، آج کے واقعے میں بس اتنا ہی۔ آپ کو ہمارا آج کا یہ واقعہ کیسا لگا اور آپ کا اس کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ ساتھ ہی اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ایک لائک ضرور کریں، اپنے دوست احباب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی جلدی سے جا کر سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔